دقه والک پکې پاتې شي کومه خبره دغه د علاقان چې روان دي دا ودی واره دغه دای دا ودي اځه ته وهم را ده تاسو دي لکه د دې په نوم راشنه پیسې راغلي اکاته خلکو دا چې خبر را سره الله باندې زموږ د الله سره کار نه پرای راز زنه ساتو دا خلک په دې ځمکو سم پورډې دو ما چې اندازې تو کا ته مې د دې ورجو ته پراته دي अभी हम कलेल कंडाव की तरफ सफ़र कर रहे हैं और कादर नगर इस रूट पर है। तो कोशिश यही है कि हम कादर नगर को कवर कर लें कि वहाँ क्या सूरत हाल है, तो साथ रहे। ये बटई गांव है। बटई गांव में आप देख सकते हैं कि क्या सूरत हाल है। यहाँ पर ये गाड़ियाँ आप देख सकते हैं, पेट्रोल पंप, दर्जनों गाड़ियाँ जो है ना वो तबाह है, बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए हैं। ये सोच से भी बाहर है, आप यकीन माने, ये आप सोच भी नहीं सकते कि किस तरह कितने नुकसानात हुए हैं। दरख्तों को उखाड़ कर बहा कर ले गए हैं, पूरे गांव सफ़े हस्ती से मिट गए हैं। ये सिर्फ मैं रोड के सतह पर कवरेज कर रहा हूँ। अगर मैं पैदल उतरूँ और दिगर इलाके आपको दिखाऊँ तो वहाँ बहुत ज़्यादा तबाही के मनाजिर है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपको सिर्फ ये बटई गांव है कादर नगर की तरफ जाते हुए, तो और ये कलेल कंडाओ यानी स्वात को मिलाने वाले शाहरा है। ये यहाँ से मिंगवरा शहर 35 किलोमीटर के फासले पर है। ये अगर आप देखें पूरा मार्केट यहाँ पर जो है ना वो दब गया है, रेत बजरी वगैरह डाल के सारा सब कुछ। ये आप देख सकते हैं, ये सोच से भी ज़्यादा जो है ना वो बाहर है। ये वो नदी है जिसने तबाही भी, एक वो पिशोने की तरफ से है और ये एक कलेल कंडाओ और दिगर जो बालाई इलाके हैं, ये मिंगवरा को भी मतलब टच करता है। जो नुकसानात हुए हैं तो एक साइड से ये और दूसरे साइड से मिंगवरा को तबाह किया। देख सकते हैं रेत में पूरे घर जो है ना दब गए हैं। इसको रेत को निकालने के लिए भी एक मुहिम होनी चाहिए, अफरादी क़ुव्वत हो, क्योंकि ये मशीन के ज़रिए मुश्किल है, कमरों से बरामदों से। तो इसके लिए ज़रूरी है कि अफरादी क़ुव्वत हो और वो मिलकर काम करें। आप देख सकते हैं हर तरफ हरियाली, आबशार है, और ये इलम की चोटी है, इलम की पहाड़ है जो स्वात और बुनेर के दरमियान एक बॉर्डर है। यानी अगर आप इस पहाड़ को क्रॉस करते हैं तो उस तरफ मिंगवरा स्वात और इस तरफ बुनेर फिर बाबा और मुख्तलिफ इलाके। किस रवाना दलते के कादर नगर के دلته چې کوم سیلاب چې راغلی دی، سیلاب زدګان دي خلکو پکې ډېر زیات لږ شوی دی، ډېر په پیدایشي هم دي او ډېر پکې اوس هم لا پته دي. خو دلته کې افسوس دا دی چې لکه کم امدادي سامان چې راشي
پاغه کې غلط خلک رانه وځي د نور کلو نراشي او هغه په کې سامانونه واخلي او ځان کورونو ته وسی متاثره خلکو ته تر اوسه پورې خاطر خوا شي نه دی میلاو شوی دلته کې کسان دی هغه وی چې بای موږ ته پیل خل د خیمو ضرورت دی زمون کټونه دغه شوی ډیمیج شوی کورونه موږ په کورونو کې نشو پاتې کې شاته پس موږ کې به خیمه ولګو اپای کې موږ شپه تیرو قادر نگر کې وس صورت حال ده سونه کور نه بتبای سونه ډیر شی دی هغه خو روخ کلی دی نو او سونه کسان به شهیدانی یاره شهیدان خو د یو کور 35 کسان دي د یو کور 25 کسان دي د یو کور 8 کسان دي او د بل کور چې کاندل شپږ کسان دي غالبا او نور پکې زم په علم کې نشته ولی په پکې په نو کسانو نه خبر شو دلته لاشونه راوځي په 15 شپږ لاشونه په دای پوری کور کې راوتی دي زنانه وی ماشومان وو نو هغه څه پکې پہچان وو وشل چا او چا پہچان لا تر اوسه پوری نه دی شي ټیک ته زی بالکل ډیره مهرباني کوشش وکړئ چې خپل کمیټي جوړه کړئ دغه په ذریعہ باندې کړی دا منګه کسان ټاکلي دا غوې د پاره چې کم امدادي سامان منګ لراشي منګ مداغه متاثره خلکو کور ته رسو او بار به چاله نه ورکو ټیک شو ډیره مننه جی ډیره مننه جی قادر नगर में ये सूरत हाल है داینه انجنو ها ما ونی ده लग बदलेगा ये आप देख सकते हैं गाड़ी की क्या हालत कर दी है ये आप देख सकते हैं ये पूरा इलाका जो है ना मुतासिर है ये भी तारीख़ में पहली दफ़ा इस किस्म का सैलाब आया है कि पूरा स्ट्रक्चर को तब्दील कर दिया है नदी का और इसने बड़े बड़े पत्थर यहाँ पर मुकामी लोग कहते हैं कि इस किस्म के पत्थर यहाँ पर नहीं है ये कहीं ज़मीन से उबल कर आए हैं इस तरह के बात वो करते हैं तो बहरहाल बहुत ही ज़्यादा नुकसानात हुए हैं हैरान कर देने वाले मनाजिर है कि कुदरती आफात किस तरह है कड़ी फसलें तबाह यहाँ पर अगर आप देखें तो मकानात को काफ़ी नुकसान पहुँचा है ये हम ख़ास कादर नगर पहुँच गए हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस नदी ने कितने नुकसानात किए हैं ये आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी बहुत ही खूबसूरत मनाजिर और हर तरफ हरियाली लेकिन क़यामत सुग़रा है यहाँ पर और हर घर से 10, 5, 18, 20, 35 जनाजे निकले हैं कादर नगर भी काफ़ी मुतासिर हुआ है और यहाँ के लोग अभी भी मतलब लाशें जो है ना वो मिल रही है तो लोग काफ़ी परेशान है गम का समा है हर तरफ मार्बल फैक्ट्री आप देख सकते हैं
ورونه یو کنه ورونه خبرې شروع خبرې شروع وته نه ورونه یو او زمونږ دا ځمکه و دې ځایه پورې دلته مونږ روډ ورکړه ګاونډیانو له پکته هغه هم سیلاب وړی دی دا غوجل هم سیلاب وړي دي او سوري زمونږ تلي دي کورونو کې دنده سیلاب بهیدلی دی هر څه سره خراب شوي دي چې څه وایي او صرف انسانانو ته خیر شوی دی زه شکر چې انسانانو ته خیر دی الله به نور مدد وکړي خیر تاسو په دې ایریا باندې انسانانو ته خیر زمونږ په دې غاړه څونه کسان باسل دي مړی یاره اندازتن د 100 نه په بره کسان مړه دي زمونږ دې کورونو کې چې دنو لاشونه میلاو شوي دي او خلکو روباسلي دي د بار میلمانه راغلي دي هغو دا خلک راوخت کړي ورکړي دي تقریبا د دې ځای نه وړو شوې دي څونه 210 کسان قدر نګر نه دې قدر نه غره دې درې نه دې نه وړي ها 210 ټیک اصله دمپته دي سلام میلاو شوي هم نه دي څه کسان سلام ملاو شوې نه دي دا لاسونه ملاويږي دا بچي ملاويږي ډېر افسوس مقام نه یار ډېر د افسوس مقام دی جمعې په ورځ واده و پلار به چې تللی و او هغه هلک راته و هغه هلک پاتې یو پلار پاتې او درې ترونه راغلي هغه پاتې نور دا ټول کور والا چې دي دا سره د وړو ټول ختم شوي 35 کسان 35 کسان لا اوس پکې لا 2-3 لاش راغلي او دا واده و دا غلکو دا هلک واده و راغلی جمعې په ورځ هغه راغلی دی کار په ورځ واده و د جمعې په ورځ دا واقعه راغلی صحیح ده قادر नगर हर तरफ तबाही अगले व्लॉग में उस ख़ानदान से 1-2 जो बंदे बचे हैं उनसे मुलाकात करेंगे जिनके 35 और 28 अफराद इस सैलाब रेले में बह गए हैं और शहीद हो गए।